अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं बानो की नजर और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहरी नजर। आज हम आपको बताएंगे कि जनाब जो बैरिस्टर गौहर हैं उनकी जनाब ये जो मुलाकात है इमरान खान से हुकूमती चाल है। इस मामले में ये पूरी स्टोरी आपको बताएंगे कि वजह क्या है, अंदर की बात है क्या, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब पीटीआई ने बड़ी चाल चल दी है और हुकूमत की दौड़े हैं जनाब। हाँ, हुकूमत जाहिर ही नींदें उड़ गई जनाब। तो ये चाल क्या है और ये क्यों मैं कह रही हूँ, ये भी स्टोरी आपको बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे जनाब कि अमेरिका का जवाब। अब सवाल तो मैं बताऊंगी नहीं, हाँ व्लॉग देखेंगे तो ही पता चलेगा सवाल क्या है। हाँ, जवाब मैं बता रही हूँ ना, तो ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि जनाब अब जो है ना हमसाए हो जाए होशियार। ये मैं क्यों कह रही हूँ, ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग स्टोरी है, ये भी बताएंगे। और ये वजह क्या है, स्टोरी क्या है, ये भी मैं ही बताऊंगी। लेकिन इन तमाम बातों को बताने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना, आपने सिर्फ मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और रोज के अपनी राय देने के लिए छोटा सा कॉमेंट जरूर कर दीजिए। तो सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब जो है ना पीटीआई ने जनाब बड़ी चाल चल दी है। अब पीटीआई ने कौन सी चाल चली है आपको पता है कि कल जो मंगल था, कल मैंने बताया था ना कि मुलाकात वगैरह नहीं होनी, लेकिन जनाब वो मुलाकात, हाँ उसी बारे में, कल वाली मुलाकात वगैरह आपको पता है कि उनकी जो बानी पीटीआई इमरान खान की बहनें हैं वो कल भी पहुंची हैं और तकरीबन कुछ लोग भी वहां पे पहुंचे हैं और बैरिस्टर गौहर साहब भी पहुंचे हुए थे। और फिर क्या हुआ, फिर जनाब हुआ ये कि बैरिस्टर गौहर साहब को इमरान खान से मुलाकात की इजाजत मिल गई, लेकिन उन्होंने जाने से ही इनकार, यानी कि अंदर तक चले गए लेकिन उन्होंने जनाब इनकार कर दिया कि मैं जो है इमरान खान से मुलाकात नहीं करूंगा। वजह क्या बनी, जब पूछा गया तो उन्होंने बताया कि जनाब या तो इमरान खान की कोई एक आध बहन या फिर उनका कोई वकील मेरे साथ जाए तो ही मैं जाऊंगा। अब वजह क्या बनी कि आप पहले तो आपको पता है ना कि सब कह रहे हैं कि जनाब इमरान खान से मुलाकातें होनी चाहिए, लेकिन जब हुकूमत ने यानी कि मुलाकात की इजाजत दी तो दी भी किसको, बैरिस्टर गौहर को। और फिर बैरिस्टर गौहर ने इनकार क्यों किया, उस वजह से मोहम्मद अली साहब जो है ना उन्होंने भी, जो पीटीआई के रहनुमा हैं जनाब, उन्होंने कहा है कि जो भी है पीछे मुड़ के नहीं देखना चाहिए, मुलाकात करनी चाहिए थी बैरिस्टर गौहर को, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने क्यों नहीं मुलाकात की। तो उसकी काफी वजूहत है। मुझे लगता है एक तो ये कि वो जो है ना इमरान खान का बयानिया जो है ना, हाँ उसका बोझ नहीं बर्दाश्त कर सकते, मुझे ऐसा लगता है। क्योंकि देखिए ना, अब इमरान खान ने, अब 8 फरवरी भी तो आने वाली है ना जी, तो जनाब उस पर हो सकता है इमरान खान को पैगाम देना हो और वो जनाब बैरिस्टर गौहर साहब जो है ना वो पैगाम मुझे नहीं लगता उसका बोझ उठा सकेंगे। तो इसीलिए भी हो सकता है कि उन्होंने कहा हाँ। और फिर दूसरा ये कि देखें हुकूमत, हाँ ताकतवरों की भी तो जरा कुछ चलती है ना, तो जाहिर सी बात है। इसलिए पिछली दफा जब मुलाकात हुई थी ना उसकी उस्मा खानम की, तो फिर क्या क्या हुआ था मुल्क में जनाब, तो इसी वजह से मेरे ख्याल में हुकूमत पहले मुलाकात की इजाजत नहीं, लेकिन अब जो उन्होंने चुना है तो बैरिस्टर गौहर साहब को। लेकिन हकीकत यह है कि बैरिस्टर गौहर साहब जो है ना बड़ी संजीदा कोशिशें करते हैं, उनको मुलाकात की इजाजत दी तो उन्होंने वैसे गए ही नहीं। मुझे ऐसा लगता है कि वो जो है ना इमरान खान का कोई बयान है जो है ना वो उठाने का मेरे ख्याल में उनकी सक्कत नहीं है उनमें। और दूसरा ये कि जनाब सोशल मीडिया भी फिर पीछे पड़ जाता है ना हाथ धो के, तो मुझे लगता है इस बात से भी वो कुछ डरते हैं। खैर, इसके साथ जो है ना आपको पता है कि नौरीन नियाजी साहिबा जो कि इमरान खान की बहन है, उन्होंने जनाब एक समझ लें कि बड़ी चाल चल दी है। वो ये जनाब उन्होंने जो पीटीआई के वर्कर थे उनसे जो है ना मुखातिब होकर कहा कि जनाब आपने जो है ना अब क्या करना है कि आप लोगों ने केपी को बंद करना है। और इसके साथ उन्होंने कहा कि तरबेला डैम जी जो खैबर पख्तूनख्वा में है उसको जनाब उसकी बिजली बंद कर देनी है। अब यानी कि उन्होंने ये कहा कि उसकी बिजली बंद कर देनी है और जो है ना अब बड़े काम करने हैं, छोटे मोटे काम नहीं करने। तो जो मेरे ख्याल में ये जो उनका एक समझ लें, ये जो उनकी चाल है या जो भी है, इससे जो है ना मेरे ख्याल में नुकसान होगा। क्योंकि जो तरबेला डैम है वो तो खैबर पख्तूनख्वा में है और खैबर पख्तूनख्वा में आपको पता है कि पीटीआई की हुकूमत है। और कुछ जो है ना आशिक मिजाज लोग वो जनाब हो सकता है कि तरबेला तक पहुंच भी जाए, लेकिन आपको पता है कि हुकूमती सख्ती तो होती ही है। तो लिहाजा मुझे लगता है कि ये मामला जो है ना कुछ बिगड़ने जा रहा है और मेरे ख्याल में इमरान खान की बहनें जो है ना उनको ऐसा नहीं करना चाहिए। इमरान खान के हक में मेरे ख्याल में ये बिल्कुल बेहतर नहीं होगा। इसके साथ मैं आपको ये बताऊं कि जनाब जो है ना
آپ کو پتا ہے کہ مدر آف ڈیل ہو گئی ہے کس سے؟ یورپی یونین اور بھارت کے درمیان، جی انڈیا کے درمیان. ہاں اس وجہ سے میرا ارادہ تھا کہ کل بات کروں، لیکن آج میں تھوڑا سا بتا ہی دیتی ہوں، کیونکہ وہ جو ہے ڈیل یہ ہے کہ بالکل یعنی کہ ٹیکس فری چیزیں جو ہے نا دیں گے. 1-2 چیزیں ہیں جو جیسے گاڑیاں وغیرہ اور کچھ اور بھی ہیں، ان پہ جو ہے نا ٹیکس ہوگا، باقی چیزوں پہ بالکل نہیں ہوگا. اب دیکھیں یہ کیوں کر رہا ہے یورپ. آپ کو پتا ہے کہ جو ہے نا امریکہ تو بھارت کے خلاف ہو گیا ہے. اب امریکہ کی یہ ہی جو سختیاں ہیں بھارت پہ اور یورپ پہ ٹیرف وغیرہ کی، تو اس پہ اب دونوں جو ہے نا ظاہر سی بات ہے دونوں جو ہے نا بیچارے وہ ظاہر سی بات ہے ٹرمپ صاحب سے ڈرے ہوئے ہیں، تو دونوں نے آپس میں ایکا کر لیا جناب، اور انہوں نے جو ڈیل کیا اسے مدر آف ڈیل کہا جا رہا ہے، یعنی کہ یہ بہت بڑی ڈیل ہے. اب اس سے جو ہے نا میرے خیال میں چھوٹے ممالک کو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جیسے ہمارا ترقی پذیر ملک ہے، لیکن اس سے یہ ہے کہ ہمارے جو تاجر ہیں ان کو تھوڑی سی مشکلات آ جائیں گی، کیونکہ دیکھیں جب یعنی کہ بھارت کی مصنوعات پہ ٹیکس نہیں لگے گا تو یورپ میں جو چیزیں وہ بیچتے ہیں وہ ظاہر سی بات ہے سستی ہو جائیں گی، لیکن پاکستانی ہاں ان کی بیچاریوں کی چیزیں جو ہے نا تھوڑی مسئلہ ہوگا، مجھے ایسا لگتا ہے. لیکن زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کو ہاں انشاءاللہ پاکستان کو اللہ ہی ترقی دے گا. اور ساتھ میں یہ کہ دیکھیں امریکہ کے جو وزیر تجارت ہیں انہوں نے جناب بتا دیا ہے، ان سے جب پوچھا گیا نا کہ جناب یہ جو یورپی یونین اور بھارت کے درمیان یہ جو معاہدہ ہوا ہے اس کے بارے میں، تو انہوں نے کہا کہ میں اس معاہدے کو ایک اہمکانہ، ہاں بالکل اہمکانہ ڈیل سمجھتا ہوں جناب، انہوں نے کہہ دیا. اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے کہا، ان کا یہ کہنے کا مطلب تھا یعنی کہ یہ جو یعنی کہ بھارت پہ جو ٹرمپ صاحب نے ٹیرف لگایا ہے، جو یعنی کہ ٹیکس لگایا ہے، تو وہ اس وجہ سے لگایا ہے تاکہ وہ روس سے جو ہے نا تیل نہ خرید سکے، تاکہ یوکرین میں جو ہے نا روس نے جو جنگ حملے کی جو رکھے ہوئے ہیں وہ نہ ہو سکیں، کیونکہ وہ سمجھتا ہے کہ اگر بھارت اس سے تیل خریدتا رہا تو پھر یوکرین پہ جو ہے حملے وغیرہ وہ روس نہیں روکے گا. تو یعنی کہ امریکہ کا تو یہی مطلب ہے کہ جناب بھارت جو ہے نا سیدھا جو ہے نا روس کی مدد کر رہا ہے یوکرین کے معاملے میں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ تو ابھی ان کے وزیر تجارت نے اہم کانہ سے قرار دیا ہے. اب ٹرمپ صاحب کا کیا جواب آئے گا، یہ تو جیسے ہی کوئی جواب آئے گا آپ کو ضرور بتاؤں گی. تو یہ جناب ٹرمپ صاحب آپ کو پتا ہے کہ 3 سال ابھی ہیں اس کے، مجھے لگتا ہے سب کو نا اس نے ہاں بالکل لائن میں کھڑا کرنا ہے جناب. اور واقعی ابھی تک تو کوئی بھی ملک ایسا نہیں جو کہ امریکہ کے سامنے کھڑا ہو سکے، مجھے بھی ایسا لگتا ہے یہ ایک بالکل سیدھی سی بات ہے، اس سے نقصان تو ہوگا، ہاں مجھے ایسا لگتا ہے. اس کے ساتھ جناب میں آپ کو کچھ اور بھی بتانا چاہتی ہوں، وہ یہ کہ جناب ہمسائے ہو جائیں ہوشیار. یہ میں کیوں کہہ رہی ہوں جناب، اسی لیے یعنی کہ پڑوسی آنڈی گوانڈی جو ہے نا وہ ہوشیار ہو جائے. اب یہ کوئی قانون پاکستان میں نہیں آ رہا، جیسے وہ کہتے ہیں بیوی کو گھورنا نہیں، بیوی کو دوسری شادی کی دھمکی نہیں دینی، تو جناب یہ قانون وغیرہ نہیں آ رہا. یہ جو ہے نا ہمسائے کون سے ہمسائے ہیں، یہ آپ کے اور ہمارے ہمسائے نہیں جناب، یہ جو ہے نا یہ ممالک، ہاں پڑوسی ممالک کے بارے میں بتا رہی ہوں. جو ہے نا ایک جو ایران ہے جناب، ایران کے ایک کمانڈر نے کہا ہے کہ جو ہے نا بالکل سب کو یہ معلوم ہو جانا چاہیے کہ جناب جتنے بھی یعنی کہ ایران کے پڑوسی ممالک ہیں، اگر ان کی سرزمین ایران کے خلاف استعمال ہوئی تو ایران انہیں اپنا دشمن قرار دے گا. یعنی کہ ظاہری سی بات ہے، اب جو بھی مدد کرے گا یعنی کہ امریکہ کو جو ہے نا مطلب دے گا اپنی سرزمین استعمال کرنے کے لیے ایران کے خلاف، یا پھر اسرائیل کے جو طیارے اڑ کے آتے ہیں جنگی جیٹ، وہ جناب دوسرے ممالک سے اڑ کے یعنی کہ دوسرے ممالک کے اوپر سے آتے ہیں، تو اس کا مطلب ہے یہ ایران نے بالکل واضح کر دیا کہ جناب وہ ہمارے سجن نہیں ہے، دشمن ہوں گے. ہاں مجھے ایسا لگتا ہے. تو خیر لیکن مجھے لگتا ہے کہ اللہ بہتری کرے، کیونکہ امریکہ جو ہے نا وہ انہوں نے مشقیں وغیرہ تو شروع کر دی ہیں فضائی، اب دیکھنا یہ کہ مزید کیا ہوتا ہے. لیکن جو بھی ہوگا ہم آپ کو ضرور بتائیں گے، آپ سنیں یا نہ سنیں ہم بتائیں گے جناب. تو تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ.